मोअज़्ज़ज़ अज़ीज़ सामीन समेत अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकात। आज हम सूरतुल आला पढ़ने वाले हैं, जिसकी जोड़ा सूरतुल गाशिया है। और पिछली सूरत कौन सी थी? पिछली सूरत तारिक थी। उसमें अल्लाह ने अपने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सब्र और तलकीन पर यानी वो सूरत ख़त्म हुई कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अभी इंतज़ार करें, सब्र करें और इनको यानी कि नसीहत करते रहें। आपको हिदायत फरमाई गई कि जो लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को झुटलाने में अड़े हुए हैं, यानी मक्का के ये जो सरदार जो काफिर हैं, वो अल्लाह ताला के दर्जा बदर्जा फंदे में फंस चुके हैं। अब इनके जो गिनती के दिन हैं वो पूरे वो अपने कर रहे हैं, यानी कि आप से समझ यानी इनको थोड़ी सी मोहलत दो, इनके तुग़यान का अंजाम इनके सामने आ जाएगा। इत्मीनान रखो कि ये खुदा के काबू से बाहर नहीं निकल सकते। वो हर तरफ से अल्लाह ने इनको इहाते में लिए हुए है। अब ये जो सूरा है, ये कुरैश के हठ धर्म सरदार जो थे, उनको सरफ नज़र करके बरह रास्त अल्लाह ताला ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से खिताब फरमाया है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये बशारत दी है कि अल्लाह ताला के हर काम में एक तरतीब और तदरीज होती है। यानी तरतीब क्या है और तदरीज क्या है? यानी जिस तरह बच्चा माँ के पेट में होता है, जो दर्जा बदर्जा वो यानी बड़ा हो रहा होता है, स्टेजेस से गुजर रहा होता है, इसी तरह हर काम इसी तरतीब से ही गुजरता है। ये तरतीब और तदरीज तमाम तर उसकी हिकमत पर ही मबनी होती है। तो अपने रब पर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप भी भरोसा रखो। जल्द वो वक्त आने वाला है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो कोशिशें हैं वो बामुराद होंगी और अल्लाह ताला आप पर अपनी सारी नेमतें तमाम करेगा और वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की राह की सारी रुकावटें दूर कर देगा। खिताब की ये तब्दीली आगे की सूरतों में कम अज़ कम 10 सूरतों तक नुमाया है। इनमें मुखालिफिन से कोई बात कही गई है तो ज़िमनन ही कही गई है। असल जो खिताब है वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ही है और मुख्तलिफ असलूबों से वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यानी अल्लाह ताला वो तमाम उलझनें दूर फरमा देगा जो इस दावत के मरहले में पेश आएंगी और जिनके पेश आने का इम्कान था, अल्लाह ताला ने पहले ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वो यानी दूर कर दिए, जो भी इसमें इम्कान थे रुकावटों के। तो चलते हैं अब सूरत का मतलब और तज्जिया यानी किस तरह है। अल्लाह फरमा रहे हैं सूरतुल आला का बामुहावरा यानी तर्जमा इस तरह है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से जो सरासर रहमत है, जिसकी शफ़क़त अब्दी यानी हमेशा रहने वाली है। सब्बिह हिस्म रब्बिकल आला। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप तस्बीह करें अपने अज़मत वाले रब के नाम की। अल्लाज़ी वो ज़ात ख़ालक़ा जिसने पैदा किया, फ़सव्वा और जिसने सूरत बने, वल्लज़ी क़द्दरा फ़हदा वो ज़ात जिसने अंदाज़ा किया फिर रहनुमाई फरमाई, वल्लज़ी अख़रजल मरअ वो ज़ात जिसने सरसब्ज़ चारा उगाया, फ़जअलहु गुसाअन अहवा फिर उसे सरसब्ज़ और शदाब कर दिया। यानी अब तस्बीह क्या है? मतलब ये है कि अल्लाह ताला को उन सब बातों से मुनज़्ज़ह करार दो जो उसके शयान शान नहीं हैं और उसकी तंज़ीह के इस शऊर के साथ उसकी याद को अपने दिल से आबाद रखो, अपनी ज़बान को अल्लाह ताला के ज़िक्र से तर रखो, इसलिए कि राह हक़ में सब्र इस्तकामत का हसूल अगर हो सकता है तो इसी याद से ही हो सकता है। यानी कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने बराबर तस्बीह करते रहने की हिदायत की और उसकी इन सफ़ात की याद दहानी जो इस बात की दलील है कि उसके हर काम में एक तरतीब और तदरीज होती है। जिस तरह ज़मीन के नबातात आहिस्ता आहिस्ता गुंजान सरसब्ज़ और इसी तरह यानी इंसान की जिस्मानी और अक़ली सलाहियतें भी तदरीज के साथ ही कमाल को पहुँचती हैं। यानी इन पहली 5 आयत में अल्लाह ताला ने क्या बताया है कि हर वक्त यानी अल्लाह ताला के अज़मत वाले नाम की तस्बीह करें। तो वो ज़ात जिसने खाला का पैदा किया, फसवा फिर उसको संवार दिया, यानी एक बच्चा माँ के पेट में किस तरह तरतीब के साथ नशोनुमा पाता है, परवरिश पाता है। अल्लाह फरमाते हैं तो इसी तरतीब से ऐसे ही चारा ज़मीन से निकलता है। तो वो किस तरतीब से निकलता है? क्या यकदम वो निकल आता है? नहीं। इसी तरह अल्लाह फरमाते हैं अल्लाह ताला जो आपको अल्लाह ताला ने होमवर्क दिया है, जो आपको नबूवत और रिसालत का ये जो पैगाम भेजने के लिए दिया है, ये भी इसी तरतीब और तरतीब के साथ चलता हुआ सरसब्ज़ और शदाब होगा, यानी इत्माम हुज्जत को पहुँचेगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस मकसद के लिए भेजे गए थे वो मकसद तमाम होगा। वो कौन सा मकसद था? वहुवल्लज़ी वो तो वो ज़ात है अरसला रसूलहू जिसने भेजा अपना रसूल बेलहुदा हिदायत के साथ, व दीनिल हक़ के और दीन हक़ के साथ। किस लिए? लियुज़हिरहू ताकि वो ज़हर या गालिब कर दे इस दीन को अला दीन कुल्ली
तमाम अदयान पर वलो कारहल मुजरिमुन वलो कारहल मुशरिकुन, अगरचे ये बात मुजरिमों और मुशरिकों को कितनी ही नापसंद या नागवार क्यों ना लगे, वलो कारहल मुजरिमुन कितनी ही नागवार क्यों ना लगे, ये इत्माम को पहुंचेगा। अब अल्लाह फरमाते हैं आयत नंबर 6 में, सानुकरी उका फला तनसा, ये कुरान भी इसी तरह एक दिन अपने इत्माम को पहुंचेगा, आन करीब इसको हम तुम्हें पूरा पढ़ा देंगे तो तुम नहीं भूलोगे, इला माशा अल्लाह, हाँ मगर वो जो अल्लाह चाहेगा, यानी अगर अल्लाह चाहे तो भुलवा भी सकता है। इन्नहु यअलमुल जहरा व मा यख्फा, बेशक वो जानता है जो इस वक्त तुम्हारे सामने कुरान मजीद की तरतीब मौजूद है उसे भी, और वो उसको भी जानता है, व मा यख्फा, जो तुमसे छुपा हुआ है, यानी जो अब मौजूदा तरतीब है, उस वक्त तरतीब नज़ूली थी, अब ये जो तरतीब है इसको भी अल्लाह ही जानता है, यानी वो जो आपके सामने है और वो जो छुपा हुआ है उसकी तरतीब अल्लाह ही को पता है। वन यस्सिरुका लिल युसरा, इसी तरह हम इन मुश्किलों से भी दर्जा बदर्जा तुम्हें आसानी की तरफ ले चलेंगे, यानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बशारत कहे कुदरत के इसी कानून के मुताबिक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ भी मामला होगा। ये अल्लाह ताला की जो नेमत वही की सूरत में नाजिल हो रही है वो दर्जा बदर्जा नाजिल होगी, और इस एहतमाम के साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तालीम दी जाएगी कि इस चीज़ के सिवा जिसको अल्लाह ही नज़रअंदाज कराना चाहे आप एक हर्फ भी ना भूलेंगे। अल्लाह ताला हर सुर और इलानिया, यानी छुपी और इलानिया से बाखबर है, आपको जिन हालात से सबका पेश है, सबका अभी पेश है या आएगा, वो उससे अच्छी तरह वाकिफ़ है। मुश्किलात के अंदर आप सल्लम के लिए अल्लाह ताला ने वो आसानियाँ और वो राहें खोल दी हैं, यानी जो अभी आप सल्लम से पोशीदा हैं। आगे आयत नंबर 9 में अल्लाह फरमाते हैं, फ़ज़क्किर, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप नसीहत करें, इन नफ़ाअति ज़िक्र, बेशक आपकी नसीहत नफ़ा देगी, उससे सयज़क्करु मन यख्शा, अन करीब आपकी नसीहत उससे नफ़ा पहुंचाएगी जो अल्लाह से डरता होगा, जो खौफ खुदा रखता होगा। व यतजन्नबुहल अशका, इससे इज्तनाब करेगा, इस नसीहत से वो बचेगा जो इंतहाई बदबख्त होगा। अल्लज़ी यस्लन नारल कुबरा, वो जो बड़ी आग में डाला जाएगा। सुम्मा ला यमूतु फ़ीहा वला यहया, फिर वो ना उसमें जिएगा और ना ही मरेगा। यानी ये कुबरा क्या है, अजाबुल कुबरा, ये जहन्नम का अजाब होगा जो पेश आएगा। पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये हिदायत के ज़िद यूं और हठ धर्मियों के ज़्यादा दर पे होने की ज़रूरत नहीं है, यानी ये जो ज़िद कर रहे हैं और ये जो हठ धर्म लोग हैं इनके ज़्यादा दर पे होने की ज़रूरत नहीं है। जो सुनना नहीं चाहते इनको सुनाना आपकी ज़िम्मेदारी नहीं है। जो महरूमुल किस्मत हैं वो इससे गुरेज करें और अपना अंजाम देखेंगे, यानी कि गुरेज करेंगे तो अपना अंजाम आखिरत में देखेंगे कि अल्लाह फरमाते हैं वो बड़ी आग में डाले जाएंगे, जहन्नम की आग। अगली सूरह में अजाबुल अकबर के नाम से अल्लाह ने फरमाया कि यानी वो बड़े अजाब में मुब्तला होंगे। अगली आयत में अल्लाह फरमाते हैं, कद अफलहा मन तज़क्का, यकीनन कामयाब हो गया वो जिसने पाकी को इख्तियार कर लिया, वाज़ा का रस्म रब्बी फसल्ला, जिसने अपने रब के नाम का जिक्र किया और उसके लिए नमाज पढ़ी। यानी कि इन खुशबख्तों को अब्दी फैज़ुल मरामी की बशारत, जिन्होंने अपने आप को पाक किया और अपने रब को याद किया और उसकी नमाज पढ़ी। नमाज क्या है, यानी दुनिया में अल्लाह ताला से जो मुलाकात का ज़रिया है वो नमाज है। जब हम नमाज पढ़ते हैं तो अल्लाह से मुलाकात करते हैं। 5 वक्त की नमाज यानी 5 वक्त की मुलाकात है। फिर अल्लाह फरमाते हैं ये दुनिया में क्या है, एक यानी सिंबल है, अलामत है आखरत की मुलाकात के लिए। आखरत में जो चाहता है कि वो अल्लाह से मुलाकात करे, अल्लाह का दीदार करे, तो उसे चाहिए कि वो दुनिया में अल्लाह से मुलाकात के लिए नमाज अदा करे। नमाज क्या है, अल्लाह से मुलाकात है। ये दुनिया में जो अल्लाह का दीदार होगा उसकी सिंबल यानी उसकी अलामत है। नमाज, दुनिया की नमाज उसकी अलामत है। अल्लाह फरमाते हैं, बल तू उसिरुनल हयातद दुनिया, बल्कि तुम तो तरजीह देते हो दुनिया की ज़िंदगी को, वल आखिरतु खैरुन व अबका, जबकि आखिरत बेहतर भी है और बाकी रहने वाली भी है। इन्ना हाज़ा लफ़ी सुहूफ़िल ऊला, ये बात पहले सहीफ़ों में भी बताई जा चुकी है। सूफ़ इब्राहीम व मूसा, इब्राहीम और मूसा के सहीफ़ों में।
یعنی کفار کو خطاب کر کے یہ تنبیہی کہ تمہاری اصلی بیماری یہ ہے کہ تم دنیا کی زندگی اور اس کی لذات کو آخرت پر ترجیح دیتے ہو، اور اس وجہ سے تمہارے دلوں میں پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں نہیں اترتی ہیں، حالانکہ بہتر اور ہمیشہ رہنے والی زندگی آخرت ہی کی زندگی ہے۔ یعنی تمام اگلے نبیوں اور صحیفوں کو یہی تعلیم دی گئی تھی کہ دنیا کی زندگی عارضی اور آخرت کی زندگی ابدی ہے۔ موت کو سمجھے ہیں غافل، اختتام زندگی ہے یہ شام زندگی، صبح ہے دوام زندگی۔ یعنی موت تو زندگی کی شام ہے، اور جو صبح ہوگی وہ ہمیشہ رہنے والی صبح ہوگی، یعنی جنت کی زندگی جو ہے ہمیشہ رہنے والی ہے۔ اب جو پہلی یعنی کہ اللہ فرماتے ہیں تسبیح کرو۔ اب تسبیح سے کیا مراد ہے؟ یعنی تسبیح کی جو سب سے اعلیٰ اور معیاری شکل ہے وہ نماز ہے۔ یعنی جس طرح سانس انسان کی مادی زندگی کے لیے ہر وقت ضروری ہے، اس طرح اللہ تعالیٰ کی یاد کی روحانی زندگی کے لیے ہر وقت اللہ تعالیٰ کی یاد ضروری ہے۔ اس وجہ سے صرف نمازوں ہی کے اوقات میں نہیں بلکہ زندگی کی دوسری سرگرمیوں کے اندر بھی اللہ تعالیٰ کی یاد کو، اپنے دل کو اللہ تعالیٰ کی یاد سے آباد رکھنا چاہیے، ورنہ کیا ہے شیطان اس پر غلبہ پا جاتا ہے، اور جس پر شیطان غلبہ پا لے تو پھر وہ اللہ فرماتے ہیں وہ شیطان کیا کرتا ہے، اسے اللہ بھلا دیتا ہے۔ اب اگلی آیت میں اللہ فرماتے ہیں اللہ ذی خلق فسوی، وہ ذات جس نے پیدا کیا اور پھر یعنی نوک پلک سنوار دیے، یعنی کہ آہستہ آہستہ تدریجاً یہ کام ہوتا ہے۔ تو اسی طرح آگے کیا ہے، والذی قدر فہدی، جس نے مقدر بھی کیا اور ہدایت بخشی۔ یعنی یہی حال انسان کی طاقت اور صلاحیتوں کے نشو و نما اور اس طرح مادی اور عقلی عروج و کمال کا بھی ہے۔ قدرت نے اس کی زندگی کو جن چیزوں کا محتاج بنایا ہے ان کے تقاضے بھی اس کے اندر رکھ دیے ہیں، اس کے اسباب بھی فراہم کیے ہیں، اور ان سے فائدہ اٹھانے کا سلیقہ بھی الہام فرما دیا ہے۔ مثلا جب بچہ دودھ کا محتاج ہوتا ہے تو اس کی ماں کی چھاتی میں دودھ بھی اللہ تعالیٰ نے پیدا کر دیا ہے، اور پھر یہ بچے کو یہ رہنمائی کر دی ہے کہ وہ ماں کی چھاتی کو چوسے اور اس سے اپنی غذا حاصل کرے۔ اور بعد کے ادوار میں جب بچہ وہ بڑا ہو جاتا ہے اور اس کی ضروریات کا دائرہ بھی وسیع ہو جاتا ہے تو ہر ضرورت کے لیے زمین میں اللہ نے ذخیرے محفوظ کر رکھے ہیں۔ خالق نے انسان کو عقل دی ہے کہ وہ ان ذخائر کا سراغ لگائے اور ان کے حاصل کرنے کی راہیں اللہ نے یعنی اپنی کھولے اور ان سے فائدہ اٹھانے کے طریقے ایجاد کرے۔ اسی طرح اس کی روحانی اور اخلاقی ترقی کے لیے بھی اللہ تعالیٰ نے اس کے اندر خیر و شر کا شعور ودیت فرما دیا، پھر اس کی رہنمائی کے لیے اپنے رسول اور نبی بھیجے تاکہ وہ انہیں بتائیں اور سکھائیں کہ زندگی کا کون سا طریقہ ان کی فطرت کے تقاضوں کے عین مطابق ہے، تاکہ وہ اس کو اختیار کریں اور اس کی فلاح پائیں، اور کون سا طریقہ اس کی فطرت کے خلاف ہے جس پر چلنے سے انسان تباہی میں مبتلا ہو سکتا ہے۔ اسی طرح اللہ نے بتایا ہے کہ والذی اخرج المرعى، جس نے نباتات اگائی فجعلہ غثاء احوا، پھر ان کو گھنا سرسبز اور شاداب بنا دیا۔ یعنی غثاء احوا کا عام لوگوں نے ترجمہ کیا ہے کہ کالا یعنی کوڑا کرکٹ، سیاہ خس و خشاک وغیرہ، لیکن عربی زبان میں غثاء بے شک جھاگ اور خس و خشاک کے معنی میں بھی آتا ہے، لیکن احوا ہرگز اس سیاہی کے لیے نہیں آتا جو کسی شے میں اس کی بوسیدگی اور پامالی کے سبب سے پیدا ہوتی ہے، بلکہ یہ اس سیاہی مائل سرخی یا سبزی کے لیے آتا ہے جو کسی شے پر اس کی تازگی، شدابی، زرخیزی اور جوش نمو کے سبب سے نمایاں ہوتی ہے۔ یہ نباتات اور باغوں کی صفت کے طور پر بھی بکثرت استعمال ہوتا ہے، یعنی غثاء احوا۔ اب چونکہ پس الذی اخرج المرعى فجعلہ غثاء احوا کا صحیح مطلب یہ ہوگا کہ اس خداوند کی تسبیح کرو جو نباتات کو زمین سے نازک سوئیوں کی شکل سے نکالتا ہے، پھر ان کو گھنا، سرسبز، سیاہی میل، سرسبز اور شاداب کر دیتا ہے۔ اللہ فرماتے ہیں ہم تمہیں پڑھائیں گے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، تم نہیں بھولو گے۔ یعنی یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیا کرتے تھے، شروع کی آیات میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کو جلدی جلدی حاصل کرنے کی کوشش کرتے تھے، پھر یاد کرنے کی کوشش کرتے۔ اللہ فرماتے ہیں ہم آپ کو پڑھا دیں گے تو آپ نہیں بھولو گے، ہاں جو اللہ چاہے گا، یعنی اللہ چاہے گا جس چیز کو اس سے ختم بھی کر سکتا ہے، بے شک وہی جانتا ہے اس کی موجودہ ترتیب، اور جو آگے آنے والی ترتیب ہے اس کو اللہ ہی جانتا ہے۔
وَنُيَسِّرُكَ لِلْيُسْرَى ہے، یعنی ہم درجہ بدرجہ آپ کو آسانی کی طرف لے جائیں گے، یعنی آپ کا جو موجودہ وقت ہے یہ سخت وقت ہے، آگے کیا ہے آپ کے لیے آسانیاں ہی آسانیاں ہیں۔ اسی طرح یعنی دنیا کی زندگی میں جس طرح آسانی ہے تو اس طرح آخرت کی زندگی میں آپ کے لیے آسانیاں ہی آسانیاں ہوں گی۔ آپ کا کام کیا ہے کہ آپ نصیحت کریں، بے شک آپ کی نصیحت نفع ان لوگوں کو پہنچائے گی جو پاکی اختیار کریں گے، یعنی کہ جو انتہائی بدبخت ہوگا وہ اس سے اجتناب کرے گا، پھر اس کا رزلٹ کیا ہوگا، وہ بڑی آگ میں ڈال دیا جائے گا۔ پھر اللہ فرماتے ہیں وہ نہ جیے گا وہاں، نہ مرے گا، یعنی نہ اسے موت آئے گی اور نہ ہی وہ زندہ رہ پائے گا۔ اس طرح کی کنڈیشن میں وہ جہنم میں ساری زندگی پڑا رہے گا۔ اب کامیاب وہ ہو گیا جس نے پاکی کو اختیار کر لیا، جس نے اپنے رب کا نام کا ذکر کیا اور نماز پڑھی، یعنی تسبیح کیا ہے، اپنے رب کا نام کا ذکر، پھر اس کی سب سے جو بہترین قرب والی چیز ہے وہ کیا ہے، نماز ہے۔ اللہ فرماتے ہیں بلکہ تم تو دنیا کی زندگی کو ترجیح دیتے ہو، حالانکہ آخرت بہتر بھی ہے اور باقی رہنے والی بھی ہے۔ دنیا کی زندگی آنکھ بند ہوئی تو ختم، اب یہ آخرت جو ہے وہ ایسے ہے جیسے پورا سمندر ہو، وہ آخرت کی زندگی ہے، اس میں سے ایک قطرہ جو ہے وہ دنیا کی زندگی کی مثال ہے۔ اللہ فرماتے ہیں یہ کوئی نئی بات نہیں ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یہ صرف آپ کو یا آپ کی امت کو نہیں بتائی جا رہی، بلکہ یہ پہلے صحیفوں میں بھی آ چکی ہے،